किसी भी ज़बान की हिफाजत की ज़िम्मेदारी एकेडमियों पर डाली गई और जो एकेडमियाँ सरकार की तरफ से बनाई गईं, अगर उनको फ़ाल बनाने की ज़िम्मेदारी की बात की जाए तो या तो उसके चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और अगर आईएएस अफ़सरान की बात की जाए जो सेक्रेटरीज़ की ज़िम्मेदारी होती है, वो उसको फ़ाल बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। इसी तरह से दिल्ली उर्दू एकेडमी जो है उसको फ़ाल बनाने का सेहरा और उसका क्रेडिट अगर जाता है तो आईएएस ऑफिसर एहसन आबिद साहब हैं जो ख़ुद उर्दू से दिलचस्पी रखते हैं, उर्दू एकेडमी को फ़ाल बनाया। अभी हमने देखा कि समर कैंप जो आपने शुरू किया ये पहला मौका है और ये इख्तिताम होने से पहले आपकी ज़िम्मेदारी जो है दूसरी ज़िम्मेदारी मिल गई उर्दू एकेडमी से आप तकरीबन जा रहे हैं। क्या कहेंगे इसके बारे में? जैसे आपको पता है कि किसी भी ज़बान को ज़िंदा रखने में नौजवान नस्ल और बच्चों का बहुत अहम रोल होता है कि जो नौजवान हैं और जो बच्चे हैं अगर वो उस ज़बान को सीख लेते हैं और उसमें वो दिलचस्पी लेते हैं तो उस ज़बान का उसके अदब का मुस्तक़बिल बहुत रोशन हो जाता है। उर्दू अहले ज़बान के घरों से उर्दू ख़त्म होती जा रही है, तो हमने सोचा कि इस मामले में हम क्या कर सकते हैं और फिर ये तय हुआ कि हमको बच्चों तक उर्दू को पहुंचाना चाहिए, क्योंकि आजकल जैसा तालीमी निज़ाम है उसमें जो तरजीहात है उसमें अदब और ज़बान जो है बहुत अहमियत की हामिल नहीं रहती हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि कुछ अलग से कोशिश की जाए और ऐसी कोशिश की जाए जो बच्चों को अपनी तरफ राग़िब कर सके और उनको अट्रैक्ट कर सके, क्योंकि आज के ज़माने में आपको पता है कि बच्चों के सामने बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनकी जो दिलचस्पी के बायस होती हैं। टेक्नोलॉजी का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है और डिजिटल एजुकेशन का दौर है, तो इसमें बहुत सारी ऐसी अट्रैक्शंस होती हैं जिसमें बच्चे अपना वक्त सर्फ करते हैं। फिर उनकी अपनी एकेडमिक और जो है फ्यूचर करियर को देखते हुए उनकी जो अपनी जो है प्लानिंग होती है उसके हिसाब से बच्चे वक्त सर्व करते हैं। तो हमने सोचा कि एक समर कैंप ऐसा किया जाए जहाँ जो उर्दू के मुख्तलिफ़ असनाफ़ है उसके ज़रिए बच्चों को उर्दू की तरफ राग़िब किया जाए और ये भी कोशिश की जाए कि बच्चों की जो है शख्सियत को फ़रोग़ हासिल हो। तो इन चीज़ों को ज़ेर नज़र रख कर हमने इस समर कैंप का अहतमाम किया, जिसमें हमने 4th क्लास से 12th क्लास के स्टूडेंट्स को इसमें दाखिले की इजाज़त दी और हमें बड़ी ख़ुशी है कि हमारे पास जो है 500-600 बच्चों के एप्लीकेशंस आए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशंस किए बच्चों ने और हमको बहुत सारे बच्चों को जो है इसमें हम नहीं शामिल कर पाए क्योंकि कुछ बच्चों के रिहायशी इलाक़े इतनी दूर थे कि उनको उर्दू एकेडमी के इस कैंपस तक आना तो मुश्किल हो रहा था। कुछ स्कूल्स का जो है एकेडमिक शेड्यूल अभी चल रहा था, लेकिन इसमें तकरीबन जो है 200 बच्चे शामिल हुए और हमने 6 एक्टिविटीज़ को चुना इसमें जिसमें बच्चे शामिल हो सकते हैं। एक उस पे आएंगे। मैंने देखा कि बहुत सारे प्रोग्राम मैंने खुद देखा अभी उसमें गज़ल गायकी देखा, ड्रामा की पेशकश बहुत शानदार रही, कैलीग्राफी बच्चों ने बनाई, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली और ये पहला मौका था, पहला साल है कि आपने एक कोशिश की और वो सारे प्रोग्राम जो है वो लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, वहाँ पर जितने भी पेरेंट्स मौजूद हैं बहुत पसंद कर रहे हैं। कितना इत्मीनान और महसूस कर रहे हैं, कितना मुतमईन नज़र आ रहे हैं अपनी इस कोशिश पे? नहीं, मैं तो इस ये प्रोग्राम जिस तरह से कामयाबी हासिल हुई है ये बड़ी खुशैन बात है उर्दू के लिए और उर्दू से दिलचस्पी रखने वालों के लिए कि ये बड़ी उम्मीद अफ़ज़ा चीज़ है कि हमारे बच्चे इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं और ये उर्दू हुकूमत दिल्ली की हमको जो सरपरस्ती हासिल है और जो है उर्दू एकेडमी की गवर्निंग काउंसिल्स ने और उर्दू दां तबक़े के लोगों ने, उर्दू के स्कॉलर्स ने और यूनिवर्सिटीज़ के जो स्कॉलर्स हैं उन सब ने इसमें जिस तरह से दिलचस्पी ली है और जिस तरह से इसको तरतीब देने में नौजवान इंस्ट्रक्टर्स की एक टीम को हमने जमा किया, उन्होंने बड़े ही जो है जुस्तजू के साथ और बड़ी दिलचस्पी लेकर सारे प्रोग्राम्स का जो है इसका
آرگنائز کیا اور پارٹیسپیٹ کیا، تو ہم کو بڑی خوشی ہے اس بات کی، اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے لیے بہت سیٹسفیکشن کی اور خوشی کی بات ہے، اطمینان کی بات ہے کہ یہ پروگرام کامیاب رہا، اور انشاءاللہ آگے بھی اردو اکیڈمی میں امید کرتا ہوں کہ اس طرح کے پروگرامز اور بڑے پیمانے پہ کرے گی، کیونکہ یہ تو ایک بہت چھوٹی شروعات تھی۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا بچوں کا ادب ہو، ڈیجیٹل میڈیا کا پروگرام ہو، ریسرچ اسکالرس کے سیمینار ہوں، اور ہر شعبے کو، ہر ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کو آپ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اردو اکیڈمی ہمیشہ کام کرتی رہی ہے۔ گزشتہ دنوں میں جب آپ کو یہ ذمہ داری ملی تھی، آپ نے اس میں اور مطلب یہ ہے کہ اضافہ کیا، اب حکومت بدل گئی۔ حکومتیں جب بدلتی ہیں تو کئی بار کہا جاتا ہے کہ اس طرح کی چیزیں بدل گئی ہیں، اب کام کاج میں تھوڑا سا بدلاؤ آئے گا۔ کیا آپ کو کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اردو اکیڈمی پہ کوئی اثر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، یا جو ایک روایت کے مطابق کام آگے بڑھتا رہے گا؟ دیکھیے، اردو اکیڈمی حکومت دلی کا ایک گرانٹی انسٹیٹیوشن ہے، اور حکومت کی جو بھی ترجیحات ہوں گی اور حکومت کی جو بھی گائیڈنس ہوگی اور ڈائریکشنس ہوگی، اردو اکیڈمی اس کو روب عمل لائے گا، اور حسن خوبی کے ساتھ ان سارے پروگرامز کو، ان سارے ڈائریکشنز کو انجام دے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت جو بھی فیصلے کرتی ہے وہ زبان کے فروغ کے لیے کرتی ہے۔ حکومت دلی کا پورا محکمہ ہے، ڈپارٹمنٹ آف آرٹ، کلچر اینڈ لینگویجز، اس کی زیر سرپرستی یہ سارے کام ہوتے ہیں، اور یہ جیسے پہلے چل رہے تھے آگے بھی جو ہے حکومت کی رہنمائی سے بہترین انداز میں ہوں گے۔ اگر اور آگے بڑھ کے بات کی جائے تو جو آپ نے اقدامات کیے، کیونکہ اب فی الحال آپ اکیڈمی میں نہیں ہوں گے، اس لیے میں بات کر رہا ہوں کہ جو آنے والے لوگ ہوں گے ان کے لیے کیا پیغام ہوں گے؟ جو آپ نے ایک بنیاد ڈالی ہے، یہ سمر کیمپ ایک نئی شروعات ہے اور بہت بڑا قدم ہے، تو آگے جو آئندہ دنوں میں آئیں گے، جن کو ذمہ داریاں ملیں گی، ان کے لیے کیا پیغام دے کر جائیں گے؟ دیکھیے، عوامی خدمات کا جو شعبہ ہے، میں ساری ہی پبلک سروسز کی بات کروں گا، اس میں اگر آدمی یہ سوچے کہ بھئی یہ تو ایک جاب ہے جو مجھے کرنا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کے اندر اپنی ذاتی دلچسپی کو لاتے ہیں اور جذبے کے ساتھ کام کرتے ہیں، تو پھر آپ کو بہتر نتائج ملنے کی امید ہو سکتی ہے۔ خاص طور پہ زبان کا معاملہ ایسا ہے کہ اس میں جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کا اس میں جذباتی طور پہ انوالو ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ جذباتی طور پہ انوالو ہوتے ہیں اور اپنا وقت، اپنی توانائیاں بہتر انداز میں اس میں لگاتے ہیں، تو ان کی کوششیں بہت ثمرآور ہوتی ہیں۔ جی، بہت شکریہ۔ اردو اکیڈمی کو فعال بنانے کا اگر صحرا اور کریڈٹ جائے گا تو احسن عابد صاحب کو ہمیشہ یاد کیا جائے گا، آپ کا ذکر آئے گا، اور جب بھی اکیڈمی میں کوئی جو بھی نئی ذمہ داریاں جس کو بھی ملیں گی، ان کے لیے آپ نے ایک جو بنیاد رکھی ہے، اس بنیاد کو سنبھالنا اور اس کے اوپر دیوار کھڑی کرنا بہت ضروری ہوگا اور چیلنجنگ بھی ہوگا۔ ویڈیو جرنلسٹ آلوک سکسینہ کے ساتھ میں نثار احمد خان، بھارت ایکسپریس، دلی۔